माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। यार तो अज़ान होने वाला है और आप लोग देख सकते हो तैयारी बिल्कुल कंप्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज रात जुलूस से हाफ़तकिया जुलूस से जुलजना है। आज रात इमाम बारगाह नसीराबाद हज़ारा में जुलजना लाएगा। फिर तैयारी बिल्कुल कंप्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग देख सकते हो अज़ान होने वाला है। अज़ान होने के बाद फिर इंशाल्लाह जुलूस जाएगा घरों में नियाज़ के लिए। फिर वहाँ से फ्री होने के बाद फिर इंशाल्लाह उसके बाद फिर इंशाल्लाह जुलूस रवाना होगा जुलजना के लिए। तो इसके साथ ब्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वेलकम बैक टू माई न्यू ब्लॉग। खुद दोस्ताई गुलमा याल शुमार मिलाऊँ कदे सीनियर वखा नसराबाद हज़ारा मुर्तज़ा सलाम अलैकुम बखैर कशमो खुबिन बखैर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मुर्तज़ा भाई बरे शाव बखैर ची प्रोग्राम ची एहतमाम दरे बरे शाव दिगेम शाव बखैर 9:30 बजे फिक्स पस जुलजना रही असते व बचाम माशाल्लाह हम द रेडी तमाम शे कंप्लीट कदा तैयारी फुल मजबूत असता व दुई में दिगे इनाल एक शश खाना अलम असता अमूर बुर कदा इंशाल्लाह बस 9:30 बजे इंशाल्लाह दिगा टाइम असता दिगा 9:30 बजे फिक्स बस रवाना मशी बस जुलजना बखैर इंशाल्लाह दिगा को 9:30 बजे की बखैर रेश ने तकरीबन खाता चंद बजे वापस इमाम बारगाह बेर वो ई टाइमिंग गजीरा फिक्स गुफ्ताने में था ना दम चले कि मातमिया मातम ज़्याद कर बस खोशो खबर अस्ते कम लेट मेरे से दिगा बस माशाल्लाह दिगा इंशाल्लाह दम जो टाइम मेरे से दिगा मु ता 12 बजे 12 ने इंशाल्लाह शायद मेरे से अच्छा की टाइमिंग गज़े फिक्स नहीं हस्ता ना क्या दम बुगैन 12 बजे फिक्स बेर से शुदा में था ना बचा मुझे कम मातम कनी चीज़ा कनी ना खो इंशाल्लाह लेट मुशाज बात बसुन अजुन कम था बस द इमाम बारगाह में था मातम दारी मुशा बस इस बात खो बखैर चतुर तेर मुशा खूब शुक्र खुदा है दिगा खुदावंद एक जान जोरी भी इंशाल्लाह तमाम मर्दों में नज़र नियाज से कबूल करना इंशाल्लाह दोस्ता माशाल्लाह जवाना तमाम से खिदमत कर रही है दिगा खुदा मौला इंशाल्लाह अजर से कबूल करना इंशाल्लाह दिगा को इंशाल्लाह ची पैगाम में दिदा आखिर पैगाम इनमें ist दिगा माय मुहर्रम ist इतमाहा नमाय दिगा हर कस की मौका मिलाऊं शबायत खिदमत करना मुताबिक होना इना कि ना करना बायत करना खिदमत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रखना चल के इनमें दर ज़िंदगी इस मोई निमी चीज़ अस्ता दिगे दिगे अच्छी नहीं है दज़ी ज़िंदगी हाँ बिल्कुल सही सर जाता शक्र जोर बस।
خود دوستای گل مایل ملاون شمار کدی عقیل بایی که یگو تعریف محتاج نداره ماشاءالله. عقیل بایی چی الاول خوبین؟ والله شکر خدایا ایدر بیرا دیگه خوبین جان چون جوره؟ شکر پروردگار. خوش شکر. چطور تیر میشه عقیل بایی؟ والله این امروز دیگه اینالی تازه اینمیالی از دیسه خانه فارغ شده. از سر صبح کی از 12 عبور شدیم. کدی دیسه خانه میالمون تیاری است که بعد از مغرب یک چند خانه همونا را فارغ کرده و ان شاء الله از دیسه زلجنا والا بود. خوب بخیر. از اونجا تا از اینجا سویدن تا پاکستان هم دین ایت ورت دیگه مطلب شما صبح 11 بجه بور میشه برای امزی مقصدی هم دین مطلب بالکل از مو هر سال که من جمعی از خاطر محرمی مایی نمین جار چخص که وس موستا خدمت منی یگینا که ما باشم از مو ولی بسیاریا است که زیبار من جمعی فقط از خاطر محرم خدمت کدو. خوب چطور تیر میشه درو؟ والله مو سالها د من جمنده بلیز مو بسیار خوب تیر میشه. مو د مندگیش هم راضی است. مو میشه بچار امیر موگی که محرم را اگر میخواین از اینکه خوبتر کنین با این شرکت کنین. هم در دیسته خانه هم در نظر نیاز کلانا که باشد و خوب در طریقه که نظر تقسیم شونه این بسیار خوب معلوم میشه برای تمام. خوب بخیر باز جلوس همون که مرتضی گفت 9:30 بجه باز چی بخیر شما چی پروگرام چی برنامه است؟ پروگرام امی است اینالی هم که استمو امی دیسته خانه در عبور منی تا که زود امیر فارغ کده دغول شاید وگه یک نیم گنټه ټایم بوم نه تا بای نفرامی عالم و غیره را جور کده باز از بعد دیگه بخیر روانگی است جلوس زلجنا بس کوشش مونی تا که مجلس خلاص شونه در اختتام مجلس مو واپس در امام بارگاه برسی تا که تمام زلجنا زیارت بهتره. خوب بخیر. در آخر چی پیغام داره خیل بایی؟ پیغام دیگه فی الحال نمی است که تمام جوانای ماتمی دیگه باین جمع شدن ساعت 9:30 بجه و دویم دیگه بله پیش پیغام می است که می محرم را هر چقدر که در سادگی متیر کنی بسیار خوب است برای تمام. بسیار زیاد خوب تشکر. دوستای گل مایل شمار ملاون کد سید امیر آقا که مطلب ماشاءالله از یک کنه نواخانه اینا در استرالیا زندگی نه امسال آمدن برای محرم در کویتا. سلام علیکم آقا. سلام علیکم. خوبین؟ بخیر شما جوره؟ شکر شما خوبین بخیر؟ شکر الحمدلله. شکر. سید امیر آقا چطور 14 سال بعد کویتا مادین محرم را وشنین 14 سال پیش چطور بود این سال چطور و خوب دید شما میج پیش خانه خو سبیل سوق میزدین بالکل مو سالاد اونجا سبیل میزدیدان خانه امیج در خود امام باره خدمت میکردیم چند سال مت نواخانی هم کردیم امشاو هم اراده دارم سبیل دیم خو امشاو امسال کم دوم بس نمیه دیگه سالها بعد ما دقم امام نمیج کوشش نکیار خدمت میتونی خدمت مونی بس خیرش نموره دیگه. خو 14 سال بعد هم دین مطلب اول نه دف محرم چطور تیر میشه چطور محرم ما تقریبا اونجا 14-15 سال بعد آمدی پیرار سال یک دفعه آمدم برای محرم یا نه برای محرم آمدم. خو تا آمدم بس مو یگو عاشورا تیر کده واپس رفتم این دفعه باز هم کردم بس یالی اراده ماست که مزید بشو چیزا یادی خو بس چطور مطلب محرمی اونجی 14 سال اونجا هم تیر کردین اونجا هم شاید عادتیش تا باشین کد محرم شه اونجا قد محرم است دیگه نمود چیزا که مسجد موری بیزی دیگه اونجا آدم بیزی وقت نداره ایتا میشه که تو بوری مثل از این که موری خانه را لم شبور نه دیگه مونی اونجا تمام بسیار زیاد بیزیه دیگه اینجا بس خوب وقت داره خدمت میتونی دیگه میتونی خانه رو بور لم شبور کو دیگه مسجد بیا اینجا خدمت کو اونجا بس نمیشه اونجا اکثر دیگه اونم ولی کاری دیگه اون سخته بسیار مود مشکلی موری مود چند شاوکی است یک دا شاوکی برای مجلس موری اونم بسیار مشکلی موری. آها خو بس در آخر چه پیغام داری سید امیر آقا؟ پیغام دیگه کوشش کنه میشه امن باشه بایچاره باشه اینمی مای محرم امنا که در اینجا هر چی میتونه خدمتی از این درگاه را کنن در خوب طریقه در احسان طریقه اینمی پیغام بود. جلوس حسینی پیش ببره سال دست انشالله. بالکل. بسیار زیاد تشکر جور باشید. جور باش. خود سای گل رही है از खाना علم بور کنی. بینگر زینب بیا بینگر زینب بیچگد از دیده خونی جگر امشب زینب بیا بینگر زینب بیا بینگر زینب
आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार या बचश्म अश्कुबार बसेर परचम अब्बास नामदार या बचश्म अश्कुबार बसेर परचम अब्बास नामदार या पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया बफर्श आज़ाद रंजे दस गम बाह सरद गमे पसीना पुरसकम बचश्म खश्म किनारे आने वाले अलम पिया बचेहराए गुबार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार कुव्वत की जाए अदा हम बियाबा वकिनारे फातिमा वकिनारे मुस्तफा रसीदा खाक बसार रसीदा आले तबा पिया वक़ल्ब गम गुसार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार या बचश्म अश्कुबार बसेर परचम अब्बास नामदार कशदान मेरे दाल नबी बिकुन इमदाद से अज़ाया दे औलाद अली हाया सजरे अदो हाया जुल्म शदीद या बहाल ज़ाज़ार बसेर परचम अब्बास नामदार ओ बसना व तसर्रो चश्मतन अजिज़ाना मगे मखुनिम खार बसर कशवें से नालहा दर बयाल दिगर पिया पिया तू खाकसार बसेर परचम अब्बास नामदार पिया पिया आज़ादार बसेर परचम अब्बास नामदार करो मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलवात खुदा ने चाहे तरफ नफल करना है इलाही आमीन अच्छा अच्छा दराजा शरवा करना है इलाही आमीन बीमार है मतलब से बीमार के खुदा शिफा दे इलाही आमीन खुदा मेरा समझ से शिफा दे इलाही आमीन खुदा का शिफा होता है इलाही आमीन दुआएं का मुझे इलाही आमीन मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला
मोहम्मद वाले बैठ मोहम्मद सल्लल्लाहु आयशम रोशन मिया सावरे मन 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 बारदारो खंजर खंजरे मन बारदारो खंजर खंजरे मन बारदारो खंजर खंजरे मन बारदारो खंजर खंजरे मन राना जवानान दर के मैदान उफ्ताद हजारो तन्हाए ओरियान दर दिल सोमे हाथ पे लाएनान पापै करे शाक अंदर बरे मन खंजरे मन मुठाला वलान के तुम दुर्जनाय मुठाला वलान के तुम दुर्जनाय मुठाला वलान के माशाल्लाह नाम मुठाला वलान के तुम दुर्जनाय मुठाला वलान के तुम दुर्जनाय
ملك كربلا رغد فدي وطن دايم درس خورنا كم فدي ديدان بلا ما نزانك بلا ما نزانك وسبا سلام مطالع ولانك ماشي ماشاءالله ماشاءالله أبيلا بميدان مسايا خبوز ماي باكزن سنابيا بوز سكينة لور درازانك لور درازانك تيدر سرخا مطالع ولانك تونك زلجانا أي متالا ولانك سونك زلجناي متالا ولانك سونك زلجناي جان بيتول خزان تلوك فاتنا دانا واسمع ما تبان تلوك وانا يتيمان لور پرا پرانك لور پرا پرانك ورورا زلا سمان مخالا بلانك شد بکسو تنها حسین جان در نرغه حسین جان شد بکسو تنها حسین جان در نرغه آدا حسین جان شد بکسو تنها شد بکسو تنها حسین جان در نرغه آدا حسین جان شد بکسو تنها حسین جان در نرغه آدا حسین جان نام خدا ماشاءاللہ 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 نام خدا ماشاءاللہ در موج خون غلطی نار شور لینار با جسم پارا پارا بے سروریان با جسم پارا پارا بے سروریان دل بند مصطفیٰ حسین جان افتاد بسارا حسین جان شد بکس و تنها نام خدا ماشاءاللہ شد بکس و تنها حسین جان در نرغه آدا حسین جان شد بکس و تنها حسین جان در نرغه آدا حسین جان شورا حسین جان افتاد بسارا حسین جان شد بکس و تنها ماشاءاللہ ماشاءاللہ افتاد دو تن بے کفن شو خفت با میدان اطفال و خانمان هستن زار و پریشان اطفال و خانمان هستن زار و پریشان در آه و ویلان
حسین جان افتاد بسارا حسین جان شد بکس و تنها آئین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین شاه است حسین نام خدا ماشاءاللہ ماتم باغون خدا بیاری نمود آئین و دین خدا را چنین آئین و دین خدا را چنین حسین یا حسین حسین شاه حسین حسین نابود کر ظلمت جبر را تا حشر آن شمع راست حسین شاه است حسین آئین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین آئین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین شاه است حسین نام خدا ماشاءاللہ ماتم باز بی ملازان آزش کرے باطل ز شمشیر کران چون باطل ز شمشیر کران چون حسین یا حسین حسین شاه حسین حسین در آسمان شجاعت را شینا و تابندم است حسین شاه است حسین نام خدا ماشاءاللہ آئین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین آئین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین شاه است حسین نام خدا ماشاءاللہ ماتم
حسین ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماتم جزاک اللہ ماشاءاللہ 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 نام خدا ماتم ماشاءاللہ جزاک اللہ شکر بیک سونا نام خدا ماشاءاللہ ماتم جزاک اللہ ماتمی ماشاءاللہ نام خدا ماشاءاللہ ماتم Zainab Azada,
माशाअल्लाह नाम खुदा मातम माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह नाम खुदा पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बिन अंतर सलवात माशाअल्लाह माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत माशाअल्लाह खुशा तू ही हाजत रवा मन हकीर हुसैन आमद बरदर मन फकीर हुसैन तू ही हाजत रवा मन हकीर हुसैन आमद बरदर मन फकीर हुसैन माशाअल्लाह माशाअल्लाह
माशाल्लाह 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 Mama
हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब माशाअल्लाह माता मुनासिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब माशाअल्लाह खुदे अली सोया वर याद तेरा कर बलोज खुद बाबा मुकाबिले सिकंदर बलोज खुद बाबा मुकाबिले सिकंदर बकर में ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हमदा मुनासिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब हमदा मुनासिर हबीब कर साबिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब या वली ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर हबीब माशाअल्लाह शबे बता है हसन अदीन कौम हुमान अनारी तवाना सफर में तीन फुलान अनारे दिल तवाना सफर में तीन फुलान बुजुर्ग ज़ाहिर हबीब होने से ज़ाहिर हबीब हम सफर अज़ीज़ा इब्न मज़ाहिर
मुनासिर हबीब माशाल्लाह माशाल्लाह मुनासिर हबीब
नाम खुदा माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह और मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बुलंदर सलवात माशाअल्लाह माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे माशाअल्लाह माता नाम खुदा माशाअल्लाह माता
नफस की सनम दम हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन माशाल्लाह मातम माशाल्लाह माशाल्लाह नफस की सनम दम हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन नफस की सनम दम हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन सोहम दम हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन दस्ते मनो दामन तू या हुसैन बस नफस में सनम दम हुसैन दस्ते मनो दामन पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बिलंतर सलवात बारे दिगर बिलंतर सलवात तन्हा बखे मगा तन्हा बखे मगा सुलझनाए शाह करबला अहमद तन्हा बखे मगा सुलझनाए शाह करबला अहमद तन्हा बखे मगा सुलझनाए शाह करबला माशाल्लाह माशाल्लाह लान खुदा माता
नाम खुदा माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। يلا بلال يلا بيش يقول يلا شدن دوله ليك صالي على المصطفى شدن دوله ليك صالي على المصطفى يلا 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 شمشدن دوله وهما بكسان علي مصطفى شمشدن دوله وهما بكسان علي مصطفى माशाअल्लाह माशाअल्लाह। يلا يلا من
दौरे हो हमारा बेकसाने आले मुस्तफा नक्शबंद दौरे हो हमारा बेकसाने आले मुस्तफा खुदा माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह नाम खुदा माशाअल्लाह नाम खुदा नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे लबैक या हुसैन लबैक या हुसैन लबैक या हुसैन लबैक या ज़ैनब लबैक या ज़ैनब लबैक या ज़ैनब लबैक या मेहदी लबैक या मेहदी लबैक या मेहदी नारे हैदरी
मैदान सुलझना है जिस्म बिगो ऐसे खुमान सुलझना है खुमान सुलझना है जिस्म बिगो ऐसे खुमान सुलझना है खुमान सुलझना है तन्हा माशाल्लाह माता Hey!
Hey!